वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं पाकिस्तान मलेशिया को $20 करोड़ का गोश्त फराहम करेगा। मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म के तजर्बे से इस्तेफादे के लिए मुश्तरका मनसूबों के ख्वाहां हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि ज़्यादातर उमूर पर हमारे ख्यालात मुश्तरका हैं। बड़ी तादाद में पाकिस्तानी तलबा मलेशिया में ज़ेर तालीम हैं। हलाल गोश्त की तिजारत को वक्त के साथ मज़ीद बढ़ाएंगे। दोनों ममालिक के दरमियान मुस्बत बातचीत हुई। वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम नुमायाँ खसूसियात की हामिल शख्सियत हैं। मलेशिया को तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने में उनका नुमायाँ किरदार है। वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम की किताब स्क्रिप्ट की तारीफ करते हुए कहा कि यह किताब इस्लामाबाद और कुआलालंपुर के दरमियान पुल का किरदार अदा करेगी। Brother, you are a leader of great qualities, and the way you are focused on building your great country, strong economies in the region, and I am very happy that our views converge on almost all important issues. A quota of $200 million worth meat export from Pakistan to Malaysia, and only on that basis we will inshallah achieve not only this quota of $200 million, but inshallah in time to come it will increase, added yet another bridge by launching the Urdu translation of my dear brother's wonderful seminal work by the name of Script. मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम का कहना है कि हमारे खित्ते में इस्तेहकाम के लिए पाक भारत अमन अहम है। दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम का ये कहना था कि दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए मुमकिन ताउन करेंगे और हमारे खित्ते में इस्तेहकाम के लिए पाक भारत अमन इंतहाई अहम है। उनका ये कहना था कि हम पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान बाहमी जो ताल्लुकात हैं उसको मज़ीद नई बुलंदियों की तरफ। गज़ा जंग का मुस्तकबिल क्या होगा? दुनिया की नज़रें मिस्र मुज़ाकरात पर मरकूज़। हमास और इसराइल के दरमियान बराह रास्त बातचीत का आगाज़ आज होगा। अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव वेटकॉफ और ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर मिस्र पहुँच गए। हमास वफ्द शारम शेख पहुंच गया है और वफ्द की क़यादत खलील हया कर रहे हैं। इसराइली वफ्द भी आज पहुंचेगा। ट्रंप मंसूबे के तहत यरगमालियों की रिहाई से मुतालिक तफसीलात तय की जाएंगी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है कि जंग के खात्मे के लिए पेशरफ्त जारी है। गज़ा में जंगबंदी के हवाले से 90% मामला तय पा चुके हैं। गज़ा में ऐसी हुकूमत नहीं बनाई जा सकती जो 3 दिन में बन जाए। जल्द मालूम हो जाएगा कि हमास वाकई संजीदा है या नहीं। वर्जीनिया में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फौजियों से खिताब। सदर ट्रंप ने कहा कि हमास का मंसूबा ज़बरदस्त है, मशरिक़ वुस्ता में अमन कायम हो रहा है और 3000 साल पुराना मसला हल होने के करीब है। ऐसे अमन अमल का हिस्सा बनने पर उन्हें इंतहाई फ़ख्र है। गज़ा में जंग हो रही थी, अब मुज़ाकरात हो रहे हैं और 2-4 दिन में मुज़ाकरात का नतीजा सामने आ जाएगा। लोग खुश हैं, सब मुत्तफ़िक़ हैं और अमन मंसूबे पर किसी लचक की ज़रूरत नहीं। मंसूबे में मामूली तब्दीलियाँ मुमकिन हैं। फ़ौजी ताकत के हवाले से बात करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि अमरीकी नेवी के पायलट और सब मैरीन्स का दुनिया में कोई मुकाबला नहीं। हमने पहली और दूसरी आलमी जंग में फतह हासिल की, ताहम टीमें मजीद बहरी जंगी जहाज़ों की हमें ज़रूरत है। अमरीकी फ़ौज दुनिया की ताकतवर तरीन फ़ौज है और यह भी कहा कि अमरीका को अमन से रहने दिया जाए। सदर ट्रंप ने वज़ीर जंग पैट हेग्सेथ, नेवल चीफ और दीगर अफसरान की तारीफ की। मौसम का जिक्र करें तो तेज हवाओं के साथ बारिश ने सर्दी की नवीद सुना दी। रावलपिंडी इस्लामाबाद में बादल बरस पड़े। दर्जा हरारत में नुमायां कमी। ठंड होने पर शहरियों ने गर्म कपड़े निकाल लिए। वफाकी दारुल-हुकूमत पर काली घटाओं से अंधेरा छा गया। कराची समेत दीगर शहरों में कहीं हल्की तो कहीं गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। लाहौर में रात गए बारिश से मौसम खुशगवार। मुल्तान, फैसलाबाद, झंग, कंगनपुर, लोधरा, तादियावाला, पाकपतन और कबालिया में बादल जमकर बरसे। मुतादिद इलाकों में बिजली मुअत्तल। दीना, जहलम, गुजरात और बरनाला में बारिश। चीचावतनी में यालाबारी, टोबा टेक सिंह, चिन्योट और कबीरवाला में भी तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश। सिंध के इलाकों थरपारकर, ओबाड़ों में भी बादल बरसे। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में भी मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। नौशहरा, चारसदा, शबकदर, मानसहरा और मुनक्का इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी रहा। सवात में भी बारिश। शुमाली वज़ीरिस्तान में ज्वालाबारी से खड़ी फसलों को नुकसान। कश्मीर के इलाके सहनसा, जहलम वैली, कोहाला और खड़ी शरीफ में भी मूसलाधार बारिश हुई।
اسلام آباد میں بارش گزشتہ رات ہونے والی بارش کے باعث موسم سرد اور نم ہو گیا. شہری بارش کے باعث زیادہ تر گھروں میں محدود ہیں جبکہ انتظامیہ نے ضروری سفر میں احتیاط کی ہدایت کی. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ چند گھنٹوں تک مزید بارش کا امکان ہے. جی بالکل، شہر بے مثال کے موسم کی اگر بات کریں تو موسم سرما نے دستک دے دی ہے. گزشتہ رات کی بارش نے نہ صرف موسم کو خوشگوار بنا دیا ہے بلکہ خنکی بھی کافی حد تک بڑھ گئی ہے. بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے. کبھی ہلکی بوندا باندی ہوتی ہے، کبھی تیز موسلادھار بارش ہوتی ہے. ساتھ ساتھ یکبستار ٹھنڈی ہوائیں ہیں جس سے کافی حد تک جو ہے ٹھنڈ میں اضافہ ہو گیا ہے. گرمی بھاگتی ہوئی نظر آ رہی ہے. درجہ حرارت جو 15 سے 20 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جاتا تھا آج وہ 8 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا ہے. اگر اسلام آباد کے موسم کی اس وقت بات کی جائے تو اس وقت بھی جو ہے کالی گھنگور گٹائیں چھائی ہوئی ہیں. بادل ایسے ہیں جیسے زمین پر اترے ہوئے ہیں. ساتھ ساتھ بادل جو ہے برس بھی رہے ہیں اور کہیں برسنے کی تیاری کر رہے ہیں. نہ صرف اسلام آباد کا موسم ایسا ہے بلکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے پیشگوئی کی گئی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے پنجاب کے میدانی علاقے ہوں، سندھ کے میدانی علاقے ہوں یا پھر ہمارے سیاحتی علاقے ہوں، وہاں پر بھی جو ہے شدید بارش ہوگی. اور سیاحتی مقامات وہاں پر ژالہ باری کی امید کی جا رہی ہے، جس میں مری، گلیات، سوات، تو وہاں پر جو ہے موسم شدید ٹھنڈ ہوگی. اس وقت بھی اسلام آباد میں وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے جس سے نہ صرف ٹھنڈ لگ نہیں رہی بلکہ ٹھنڈ آ گئی ہے اور گرمی کا جو ہے نام و نشان نہیں رہا. اور اگلے 24 گھنٹوں میں یہ جب بادل مسلسل برسیں گے تو یقیناً درجہ حرارت میں مزید کمی آئے گی. جی ملکہ کوثر بری میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور یکبستہ ہواؤں نے موسم سرد کر دیا. گہری دھند اور کالی گھٹاؤں نے وادیوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. شہریوں نے گلب ملبوسات نکال لیے جبکہ درجہ حرارت میں نمایاں کمی آ گئی. محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا سلسلہ آئندہ 24 گھنٹے وقفے وقفے سے جاری رہے گا. ملتان شہر اور گرد و نواح میں گزشتہ رات سے وقفے وقفے سے کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے. بارش نے موسم خوشگوار بنا دیا تو وہیں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. سب سے زیادہ 113 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. شہریوں نے موسم کے لطف کے ساتھ ساتھ مشکلات کا بھی سامنا کیا. تاہم بارش نے گرمی کا زور توڑ کر راحت کا احساس بخش دیا. جانیں گے دلزیب آکاش سے. گزشتہ رات سے ملتان میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے. اور بات کی جائے تو ملتان کے بیشتر نشیبی علاقے جو ہیں وہ زیر آب آ گئے. اس کے ساتھ ساتھ واسطہ ٹیمیں جو ہیں وہ بھی اس وقت جو ہے وہ پانی کا انخلاء کے لیے جو ہے وہ سرگرم نظر آ رہی ہے اور اس جگہ سے جو ہے وہ پانی جو ہے وہ نکال بھی دیا گیا ہے. ہمارے سے اس وقت ایم ڈی واسطہ موجود ہے، ان سے جانیں گے. سر بتائیے. رات 12 بجے جی بارش سٹارٹ ہوئی تھی اور 1:50 تک یہ بارش چلتی رہی ہے. جی 113 ملی میٹر بارش ہوئی ہے، 113 ملی میٹر. جی بالکل، جو مین جگہیں تھیں، مین شہرائیں تھیں، ان کو کلیئر کروا لیا گیا ہے اور ابھی مزید بھی ٹیمیں جو ہیں وہ فیلڈ میں موجود ہیں. اور جہاں پر ابھی بھی پانی جو ہے موجود ہے اس کو جو ہے انخلاء کے لیے جو ہے واسطہ ٹیمیں جو ہیں فیلڈ میں ہیں اور ابھی بھی جو سرگرمیاں ان کی جاری ہیں. دوسری جانب اگر بات کی جائے تو وقفے وقفے سے ملتان میں بارش کا سلسلہ جاری ہے اور موسم جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے اور شہری جو ہیں وہ اس موسم کو انجوائے کرتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں. جی ملک کے بالائی علاقوں میں موسم سرما کی پہلی برفباری کا آغاز ہو گیا. مانسہرہ کی وادی کاغان میں برفباری کا سلسلہ جاری ہے. پہاڑوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی. جھیل سیف الملوک، بٹا کنڈی، جھلکنڈ، بیسر، نوری ٹاپ اور بابوسر ٹاپ پر رات گئے برف گرنے کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے. بابوسر ٹاپ برفباری کے باعث مکمل طور پر بند ہو چکا ہے جہاں اب تک 6 انچ برف ریکارڈ کی گئی. بیسر میں 4 انچ اور جھلکنڈ میں 3 انچ برف ریکارڈ کی گئی. دیر بالا کے میدانی علاقوں میں بارش، پہاڑوں پر موسم سرما کی پہلی برفباری، سیاحتی مقام باٹگوئی ٹاپ اور جہاز بانڈا سبات، مالم جبہ، وادی لیپا میں بھی برفباری سے ہر طرف سفیدی چھا گئی. جبکہ دیوسائی گلگت بلتستان میں بھی موسم سرما کی پہلی برفباری سے موسم سرما کا آغاز ہو گیا. اسور، ہنزا اور خنجراب میں بھی برفباری نے سردیوں کا جادو بکھیر دیا ہے. محکمہ موسمیات نے سمندری طوفان کا 11واں الرٹ جاری کر دیا. شمالی مغربی بحیرہ عرب میں موجود سمندری طوفان شکتی کی شدت میں کمی، شکتی عام سمندری طوفان میں تبدیل، آئندہ 24 گھنٹوں میں مزید کمزور پڑنے کا امکان ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی سے تقریباً 910 کلومیٹر جنوب مغرب میں موجود ہے. طوفان کے اثرات کے تحت آج سندھ اور بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں چند مقامات پر ہلکی بارش کا امکان ہے. مغربی مرکزی بحیرہ عرب میں سمندری حالات آئندہ 24 گھنٹوں تک انتہائی خراب رہیں گے. محکمہ موسمیات کی ماہی گیروں کو 7 اکتوبر تک گہرے سمندر میں نہ جانے کی ہدایت. سائیکلون وارننگ سینٹر کراچی طوفان کی مسلسل نگرانی کر رہا ہے.
वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं सिंध बार काउंसिल के इलेक्शन में नामजदगी की फीस का तनाज़ा। सिंध हाई कोर्ट ने उम्मीदवार वसीम शेख की दरख्वास्त पर सिंध बार काउंसिल की नामजदगी फीस 2 लाख रुपए का फैसला मुअत्तल कर दिया। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि सिंध बार काउंसिल ने नामजदगी फीस 50,000 से बढ़ाकर 2 लाख रुपए फी उम्मीदवार कर दी। सिंध बार काउंसिल के मेंबरान वकला की फलाह बहबूद के लिए मुंतखब किए जाते हैं। वकला की फलाह बहबूद के लिए ज़्यादा नामजदगी फीस नामुनासिब है। अदालत ने आइंदा समात तक सिंध बार काउंसिल की नामजदगी फीस की वसूली से रोक दिया और फरीकैन से आइंदा समात तक जवाब तलब कर लिया। अदालत ने मजीद समात 13 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से गिलगित बल्तिस्तान के गवर्नर सैयद मैदी शाह ने मुलाकात की और गिलगित बल्तिस्तान में हालिया सैलाब और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। गवर्नर सैयद मैदी शाह ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में हालिया सैलाब के बायस 1260 घर तबाह हुए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि मुश्किल की घड़ी में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और सिंध हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान के आवाम के साथ खड़ी रही। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान का अदलिया में मसनूई जहानत से इस्तेमाल से मुताल्लिक़ ख़त सामने आ गया, जो चीफ जस्टिस सरफराज डोगर के नाम लिखा गया और तमाम जजेस को भी कॉपी के तौर पर भेज दिया गया। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने अपने ख़त में कहा कि दुनिया में मसनूई जहानत के इस्तेमाल पर अदलिया में शदीद बहस हो रही है। उन्होंने वाज़ेह किया कि AI प्रोग्रामेबल और अगर किसी रोबोट को कुर्सी नाव पर तैनात किया जाए तो उसके फैसले हमेशा प्रोग्रामिंग के ताबे होंगे, जो वक्तन फ़वक्तन फीड किए जाएंगे। इस तरह रोबोट या कंप्यूटर मुवाफ़िक हक़ या आज़ादाना राय देने के काबिल नहीं हो पाएंगे। नौशहरा में मुबैना पुलिस मुकाबले में शहरी के जाँ बहक होने का मामला, अहले इलाका का पुलिस के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन ने GT रोड ब्लॉक कर दिया। मुजाहिरीन ने इल्ज़ाम आयद किया कि पुलिस ने शहरी को अदालत ले जाने के बहाने घर से निकाला और फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पुलिस ने जाली पुलिस मुकाबला जाहिर करके हाद अली का कत्ल किया। जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। MKM पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा कि सिंध की सूबाई हुकूमत वाले खुद काम करते नहीं और पंजाब हुकूमत के पीछे पड़े हुए हैं। पंजाब पर या MKM की माजी की किसी बात पर तनकीद करने से पहले पीपल्स पार्टी और उसकी सूबाई हुकूमत को अपने गिरबान में झांकना चाहिए। हम तो 17-18 सालों से इनकी बदतरीन और करप्ट तरीन हुक्मरानी को बेनकाब कर ही रहे थे। अब हमने मरीम नवाज साहबा का यह काम दिया है कि अब थोड़ा सा वो भी इस सिलसिले में बात करें। वो ABN न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। पहले तो सिंध में जो कुछ सिंध के शहरों और शहरों में रहने वालों के ख़िलाफ़ हो रहा था, हम तो गुज़िश्ता 17-18 सालों से जो इनकी बदतरीन और करप्ट तरीन हुक्मरानी है उसको तो हम एक्सपोज कर ही रहे थे ना, और सिंगल हैंडेडली हम कर रहे थे। फिर हमने सोचा कि यार ये अकेले हम कब तक करेंगे, तो हमने ये आउटसोर्स कर दिया है हुकूमत पंजाब को। और मरियम नवाज साहिबा जो है वो हमने उनको ये काम दिया कि अब थोड़ा सा वो भी इस सिलसिले में बात करें, क्योंकि उनको भी चैलेंज कर रहे हैं। वो खुद काम करते नहीं हैं, ये सूबाई हुकूमत सिंध की और फिर किसी और पंजाब की हुकूमत के पीछे पड़े हुए हैं। रेड लाइन इसी तरह पड़ी, उसकी पानी की लाइनें तोड़ दी। ये नाअहल तरीन हुक्मरानी है सिंध की। अब उसके मुकाबले में अगर पंजाब की थोड़ी सी भी बेहतर होगी तो लोग कहेंगे ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इस्लामाबाद के इलाके स्वान चौक से कराल चौक तक सर्विस रोड गुज़िश्ता 10 बरस से खस्ताहाली का शिकार है। जगह जगह गड्ढे और टूटी सड़क शहरियों के लिए परेशानी का सबब है। अबरार वली की रिपोर्ट। ये है दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का सर्विस रोड, जो सुहान चौक से कराल तक गुज़िश्ता 10 बरस से टूट फूट का शिकार है। बारिश होते ही यहाँ कीचड़ और पानी जमा हो जाता है, जिससे गाड़ियों और मोटरसाइकिल सवारों को तो मुश्किलात होती ही हैं। पैदल अफराद का चलना भी मुहाल हो जाता है। इसी सर्विस रोड पे हम लोग गाड़ी चलाते हैं, ये टैक्सी हमारे पास। अभी तक 3-4 हुकूमतें गुजर चुकी हैं, लेकिन इस रोड के बारे में कोई एक्शन नहीं हुआ। नीचे कुछ गलियां पक्की हुई हैं, लेकिन रोड इसी तरह है। इलाका मकीनों का कहना है जगह जगह से खराब सड़क के बाइस सफर करना मुश्किल हो चुका है। खास तौर पर खवातीन और बच्चों का पैदल चलना अजीरन हो चुका है। शहरियों का मुतालबा है कि हुकूमत फौरी तौर पर इस सड़क की मुरम्मत कराए, ताकि शहरी सुख का सांस ले सकें। ये कोई झील का मंजर नहीं है, बल्कि कुरी रोड का सर्विस रोड है, जहाँ पर टूट फूट की वजह से शहरी शदीद मुश्किलात से दो चार हैं। कैमरामैन जॉन जी के साथ इब्रार वली, ABN न्यूज़, इस्लामाबाद।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کیا ہے کہ اگر حماس نے غزہ کا کنٹرول چھوڑنے سے انکار کیا تو اس کا مکمل خاتمہ کر دیں گے۔ امریکی صدر نے CNN سے گفتگو میں کہا کہ اگر حماس اقتدار پر قائم رہنے کی کوشش کرے گا تو اسے نیست و نابود کر دیا جائے گا۔ حماس کے ہتھیار نہ ڈالنے اور یرغمالیوں کی رہائی کو مذاکرات سے مشروط کرنے کے سوال پر ٹرمپ نے مختصر جواب دیا کہ ہم دیکھیں گے اور اس کے جواب وقت آنے پر دیا جائے گا۔ امریکی صدر نے حماس معاہدے سے متعلق سوشل میڈیا پر بھی پیغام جاری کر دیا۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ غزہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی پر بات چیت آگے بڑھ رہی ہے۔ تکنیکی ٹیمیں آج دوبارہ مصر میں ملاقاتیں کریں گی۔ غزہ میں صورتحال میں جنگ بندی نہیں بلکہ عملیاتی صورتحال میں تبدیلی رونما ہو رہی ہے۔ اسرائیلی آرمی چیف فیال زمیر نے کمانڈر سے خطاب میں کہا کہ سیاسی قیادت آپ کی فوجی کامیابیوں کو سیاسی کامیابیوں میں تبدیل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اگر سیاسی کوششیں ناکام رہی تو ہم دوبارہ لڑائی میں واپس آ جائیں گے۔ اسرائیل جارحانہ کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے اور ہر میدان میں دشمن کو تباہ کر دیا۔ اسرائیل پورے مشرق وسطیٰ میں حقیقت بدل رہا ہے۔ جموں کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے معاہدے کا پہلا نتیجہ سامنے آ گیا۔ مہاجرین سیٹ پر منتخب ممبر اسمبلی مسلم لیگ نون کے حکومتی وزیر احمد رضا قادری اپنی وزارت کے منصب سے سبکدوش ہو گئے ہیں۔ حکومتی وزیر نے اپنے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر اپنے عہدے سے علیحدگی کی تصدیق کر دی ہے۔ وزیراعظم سیکریٹریٹ آزاد کشمیر کی جانب سے تاحال ان کے باقاعدہ استعفیٰ بھجوانے، سرکاری گاڑی اور دیگر امورات واپس کرنے کی تصدیق نہیں کی گئی ہے۔ احمد رضا قادری نے سوشل میڈیا پر عہدے سے علیحدگی کی تصدیق کر دی ہے۔ مہاجرین سیٹ پر منتخب حکومتی وزیر احمد رضا قادری اپنے منصب سے سبکدوش ہو گئے ہیں۔ جموں کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا معاہدے کا پہلا نتیجہ سامنے آ گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔